बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल परी शाहिद रिएक्शन। जो हमारे चैनल पे न्यू हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर भी कर दिया करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। अल्लाह ताला आपको हम हमेशा खुश रखे, आबाद रखे, बुरी होते सच्चाई सुख सुकून और सेहत तंदुरुस्ती वाली इज़्ज़त वाली ज़िंदगी दे, आमीन सुम्मा आमीन। इसी दुआ के साथ तो जी बस ये है कि इतनी वीडियो नहीं बन रही क्योंकि बाद में इतनी हो जाती है मेरी तबीयत ख़राब, बोलना हो जाता मुश्किल। मैंने कहा कोई बात नहीं है, रोज़े तो रखने हैं ना, वीडियो बन गई ठीक है, ना बनी तो कोई बात नहीं, अगले महीने से। तो जी मेरा पहुँच आई है। जिस तरह रात को फ़याज़ ने कहा था कि बहनों ने हमसे पूछा है, तो हम तो कह रहे हैं कि जी इधर आ जाए, आपका दिल जो बुरा हुआ है तो आपका दिल सेट हो जाएगा। तो जी आज फिर गया है, फ़याज़ बहन को लेके आया है और मुझे लगता है साथ वही आबदा बाजी को लेके आया है, क्योंकि जहाँ भिंडी का सालन बना रही है तो वहाँ कह रही है आबदा बाजी आटा गूंद रही है, तो उसको है बुखार जो अपनी है सुमाविया। लेकिन वो छोटी बच्ची को उठा के बैठी हंस रही थी। पता नहीं अब प्रेगनेंसी वाला मामला है कि वैसे उसकी तबीयत ख़राब है। अल्लाह ताला सेहत दे दी, तंदुरुस्ती दे। सबसे पहले मैं उससे जो हमारी व्यूवर्स हैं उनका शुक्रिया अदा करती हूँ जिन्होंने कहा जी मैं पिछले हफ्ते उम्रा करके आई और मैंने अलीवीर और नुमान भाई का स्पेशल नाम लिया। बहुत शुक्रिया जी, जज़ाकल्लाह। अल्लाह ताला आपको अजर दे इस चीज़ का। और वे इसलिए कहते हैं ना एक दूसरे से दुआएं करवाया करो, पता नहीं किसके मुंह से निकली हुई दुआ कबूल व मंजूर हो जाए। कहते हैं बल्कि उस ज़बान से दुआ करवाएं जिससे कभी गुनाह ना किया हो। तो देखें हम किसी की ज़बान से तो कोई गुनाह नहीं ना हम करते, इसलिए दूसरों से दुआएं करवाया करें, दुआएं उनको कबूलियत का शर्फ अता होता है। तो बहुत शुक्रिया जी, जज़ाकल्लाह। अल्लाह ताला आपकी कमियां भी दूर फरमाए और अलीवीर और मेरे बेटे को जितने बे औलाद है सबको साहिब औलाद करे, बंतन पाक के सदके ये कमियां दूर फरमाए। रिज़्क़ थोड़ा है बहुत है ज़्यादा इंसान का ना गुज़र हो जाती है, लेकिन औलाद बहुत इंसान के लिए ना कीमती असासा है। तो जी अलीवीर आ गए हैं, साथ में आपदा भी आई है। तो जिसमें वो कह रहे हैं जी हमें किसी बहन ने कहा था कि उनके जो हिबा की चीज़ है वो भेज दो, तो हमने कहा नहीं नहीं बहन तो असी ना भी कहते थे, असी भेज देनी थे। तो वो सारे कपड़े जितने लेके दिए थे हुमैरा ने, जो अलीवीर की बहन है सनवरा आपा, सारे वो लेके आई है। वो तो पहले अपने कपड़े खुद ले आई थी ना, तो बाद में इसने हुमैरा ने जो ब्लॉग बनाया था और बाद में वो आज कपड़े लेके आई और दिखाया उसको जो है आसिया को कि ये सारे कपड़े जो फूफो ने लेके दिए हैं, ये जूता, ये पर्स, ये चूड़ियाँ, सारा कुछ। तो वो भी सामने ही खड़ी हुई थी, मुझे लगता है वीडियो वो बना रही थी हिबा या बना रहा था अलीवीर। तो फिर आसिया कह रही है कि हिबा तेन क्या सीगा कि तू फूफो को रह ला, तो इन्हें क्या मैं नहीं रहना। तो अलीवीर कह रहा नहीं नहीं ना उन्हें कुछ ना आख्या जे, वो जेड़ा जाके तो सानू ना 4 दिन दे विच दस आई है ना कि भी असी फैसले करने जोगे हो गए। हो सकता है भाई ये बात सच्ची हो, क्योंकि वो जब पापा कहती रही है, जब कोई किसी को पापा या मामा कहता है ना तो वो एक और ही फीलिंग्स होती है। तो हो सकता है, नहीं तो अलीवीर और बार बार कहता था नहीं असी किसी का बच्चा नहीं लेना सी, अल्लाह ताला ते मुतमीन आ राजी हाँ, अगर अल्लाह ताला ने साढ़े नसीबा चाहे तो दे देगा, अगर नहीं तो सही बात है। बहुत बड़ा जिगरा होता है किसी का बच्चा ले के फिर उसको पालना पोसना बड़ा करना, छोटे बच्चे को उसका पोटी पेशाब उसको खिलाना पिलाना, उसका हर चीज़ को देख के फिर स्कूलों को भेजना, नींदें ख़राब करके बिल्कुल किसी को सच्चे दिल से अपनाना। तो ये सारी होती हैं जी चीज़ें। फिर आप लोग कहेंगे आप अपनी बातें बताती, तो हमारे सामने इतनी एग्ज़ाम्पल है मैं बता नहीं सकती। पिछले दिनों शादी थी, हमारे अपने ही अजीज़ ही थे, उन्होंने मतलब उनके बच्चा नहीं था तो उन्होंने अपने भाई का बेटा लिया हुआ था और बाप कुवैत था और माँ कहाँ थी, पढ़ा रही थी जर्मनी में। हाँ जी। माँ अपने बेटे को लेकर जर्मनी पढ़ा रही थी और माशाल्लाह से अब आए, अब उसकी हुई है शादी। तो ये ज़रूरी नहीं है, वो अमीर थे उन्होंने अपने तरीके से अपने बच्चे की परवरिश की। तो यहाँ कोई गरीब भी होती ना माँ और बाप, तो इसी तरह ही कुर्बानी देता, इसी तरह ही पालता पोसता। क्योंकि ये इख्तलाफ उस वक्त होते हैं जब आपकी अपनी औलाद हो जाती है, फिर आप इम्तिहान कड़े में आते हो आप भी और बच्चा भी, कि फिर आप उस बच्चे के साथ क्या करते हो। बड़ी दुनिया है जो उन बच्चों के साथ भी बड़ा प्यार करती है, लेकिन बाद में खुदा न खास्ता वो बड़े हादसों में ऐसा कुछ हो जाता है कि या बड़े बच्चे जब देखते हैं फ़र्क हो रहा तो वो छोटों को नुकसान पहुंचा देते हैं, या छोटे उठ के जो बड़े होते हैं उनको वेला कर देते हैं कि नहीं ये कौन सा हमारे बाप का या माँ का असली बच्चा है कि
اس کو ہم جائیداد دیں. انسان ہے نا, ہم دنیا داری ہے, تو پھر یہ ساری معاملات ہیں. باقی اللہ تعالیٰ جی اپنی مکمل ہستی کے صدقے سب کی کمیاں دور فرمائے, کیونکہ وہی رب برکت ہے جو ہمارے دامن مرادوں سے بھرتا ہے. تو پھر جی افطاری کی ہوگی تیاری, جہاں ہمارا کے ابا جان بیٹھے ہوئے. مجھے تو لگتا ہے ساری بہنیں مبارکباد دینے آئی ہیں فیاض کو. ہاں ہو سکتا ہے, لیکن یہ بتایا نہیں ابھی تک نا. تو پھر حمیرہ, علی اور حمزہ اور ان کے امی ابو بیٹھ کے افطاری کر رہے ہیں, جہاں بھی ہما نے بنائی, حمیرہ نے بنایا جی بھنڈی کا. ہما ہی شاید اس کو کہتے ہو, کیونکہ حمیرہ جو ہوتا ہے اس کا نک نیم ہوتا ہے ہما. تو یہ اس کا نام ویسے سارا ہے شاید, تو یہ حمیرہ کہتے ہیں. تو پھر لے کے آئیے وہ سموسے, بڑے مزیدار سموسے, اور پھر جو افطاری فروٹس وغیرہ رکھے گئے ہیں, تو وہاں وہ افطاری کر رہے ہیں. تو میں نے کہا اچھا چلے بھائی, سارا سامان وغیرہ لا کے ہیبا کا اس کی امی کے حوالے کر دیا گیا, بلکہ اس کی امی کے نہیں, اس کو کہا کہ تو دادوں کے رکھ, یا مجھے لگتا ہے مہوش کی, یا ادھر والی جو مامی ہے, چاچی ہے, خالہ, ان کی پیٹی میں رکھ, یا امی کے رکھ کے عید پہ تو نے یہی کپڑے پہنے ہیں. اور علی کہہ رہا ہے جی میں آؤں گا دیکھنے کے لیے. تو یہ ہوتی ہے جی محبت, کیونکہ زور زبردستی کسی کے ساتھ نہیں ہے انسان کی نا. ادھر جی مہوش جو ہے, مہوش بھی اپنا سارا بیچاری صفائیاں ستھرائیاں کر رہی ہے. وہ بھی اپنا جو کچن اس نے بنایا ہے اس کو لگی ہوئی ہے پینٹ شینٹ کرنے, جو اس کا میاں خود ہی جگاڑو بندہ ہے, وہ خود پینٹ کر رہا ہے, اور مہوش دھلائیاں کر رہی ہے. تو جہاں وہ کپڑے دکھا رہے ہیں تو وہ بھی آ کے بیٹھی ہے. تو علی پھر کہہ رہا میشی تیرے کپڑے کا رنگ بڑا سونا ہے. تو کہہ رہی ہے میرے کپڑے کا بھرا, میرے تو کپڑے رولے ہوئے پے نے, گلے ہوئے پے نے, گندے ہوئے پے نے. چلو شکر ہے بھائی صلح ہوگی ان کی آپس میں. لیکن یہ ہے کہ سمیرہ اور وہ کسی جگہ پہ نظر نہیں آ رہے. سمیرہ اور جو نصراللہ بھی ہے وہ اپنی دنیا میں مست ہیں. وہ اپنے بچوں کی شاپنگ, اپنے بچوں کی کپڑے وغیرہ, اور اپنے ہی بچوں کی وہ جو افطاریاں سیریاں ہو رہی ہیں. وہ کہتے ہیں نا جب ان کا پھر دل کرتا ہے تو وہ اٹیچ ہوتے ہیں, جب نہیں دل کرتا تو پھر وہ کہتے ہیں چلو بھی ہماری اپنی دنیا, آپ اپنی دنیا میں مست رہو اور ہم اپنی دنیا میں مست ہیں. کیونکہ یہ جو ہبا والا سین ہوا ہے نا, اس میں سب نے بات کی ہے, آسیہ نے بھی کی ہے, فیاض نے بھی ویڈیو بنائی ہے, کیونکہ لوگ بہت زیادہ کہہ رہے تھے, اور مہوش نے بھی باتیں کی ہیں 2-4, لیکن ان لوگوں نے کوئی بھی بات نہیں کی. ہو سکتا ہے انہیں پھر پتہ ہی نہ ہو کہ ادھر کیا مسئلے مسائل ہوئے ہیں. ہاں بچے ہیں نا, روز بات نہیں ہوتی ہوگی. تو ہو سکتا ہے نہ ہوتی ہو, اگر ہوتی ہو تو پھر ان کو سمجھ آ جاتی نا, وہ بھی تو کوئی بات کرتے نا ہیں. ہاں جی, کہ اگر کی ہو تو پھر آپ مجھے پلیز ضرور بتائیے گا. لیکن میں نے تو کوئی نہیں ان کے منہ سے بات سنی. تو میری نا ٹانگ میں بہت تکلیف ہے, بہت زیادہ اس میں ٹانگ میں تکلیف ہو رہی ہے. تو آج نا ٹانگ میں ایسے سنسناہٹ ہو رہی اللہ ہے. پاک شفا دے, صحت والی زندگی دے, کیونکہ پیٹ نہیں صحیح ہو رہا کسی کا بھی. نہیں تو گرمیوں میں ایسا نہیں ہوتا, جتنے مرضی بھی اتنے لمبے بھی روزے رکھتے کچھ نہیں ہوتا. لیکن الحمدللہ اللہ پاک کا شکر ہے, اللہ تعالیٰ سب کو روزے رکھنے کی توفیق دے, صحت والی زندگی دے. آمین ثم آمین. بھائی جو نہیں رکھ سکتے وہ اللہ تعالیٰ سے معافی مانگے, اللہ مانگ لے, اللہ تعالیٰ معاف کرنے والا. ہر انسان کی اپنی زندگی ہے, وہ کیا کرنا چاہتا ہے یا کیا کرتا ہے. بالکل ایسی بات ہے نا. تو آسیہ تو بیچاری کبھی مجھے کوئی سمجھ ہی نہیں آ رہی. آج تو میں نے اس کا کوئی ہانڈی ہنڈی نہیں دیکھی, بس کوئی ٹبر ادھر کھڑا ہو کے وہ گھر کا دکھا رہا ہے, کوئی ادھر. تو مجھے سمجھ نہیں آ رہی یہ توڑ تڑیا کون سا کر رہا ہے. ادھر والی سائڈ پہ تو ان کا جو اس نے بنائے ہوئے ہیں اپنے نے, وہ جو جانور رکھے ہوئے اس نے عباس نے, اور ساتھ میں واش روم ہے, اور پچھلی سائڈ پہ فیاض کا گھر ہے. تو ایک سائڈ پہ جہاں یہ اس نے اپنا گھر شروع کیا, آسیہ اور جاوید نے, جہاں ان کی امی جان آ کے دعا کر رہی ہیں. تو مجھے سمجھ نہیں آ رہی یہ جو اور اتنے بڑے بڑے کمرے توڑ رہے ہیں, یہ پتہ نہیں کہاں سے توڑ رہے ہیں. تو ابھی تک تو توڑ تڑیے لگے ہوئے ہیں. تو ابھی تو بنیادیں رکھی گئی, اب دیکھتے ہیں کب سٹارٹ ہوتی ہے ساری جو ہے, کہتے ہیں نا ابھی تو بنیادیں ہیں, اب ساریاں کب لگتی ہیں اور کب شروع ہوتا ہے. ابھی تو سمجھے ہفتہ ہو چکا ہے, اور صرف ابھی تک بسم اللہ کھدائیاں ہوئی ہیں, اس کے بعد بنیادیں بنی ہیں. ابھی پھر آگے آگے دیکھتے ہیں. تو یہ گھر بنانا چھوٹی بات نہیں ہوتی. ہاں کہہ رہا تھا مینوں کافی بھੈਣਾਂ جوید بھی کہہ رہا تھا مینوں کافی بھੈਣਾਂ نے کیتے نے کمنٹ کہ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਕੋਠੀ ਬਣਵਾਓ, ਨਕਸ਼ਾ ਬਣਵਾ ਕੇ. ਤੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਭੈਣ ਅਸੀਂ ਤੇ ਨਾ ਆਪਣੇ ਹੀ ਹਿਸਾਬ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਬਣਾਉਣਾ ਨਾ, ਜਿੰਨਾ ਕੁ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਪੈਸਾ ਹੈ ਅਸੀਂ ਉਸ ਨਾਲ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਹੀ ਬਣਾਉਣਾ. ਤੇ ਬਾਕੀ ਇਹ ਹੈਗਾ کہ دل تو سب دے کرتا. تو دیکھیں ہمارے ادھر شہروں میں پتہ کیا کرتے ہیں لوگ نا, ایک وہ پورا کہتے ہیں نا نقشہ بنا لیتے ہیں. اس پہ جو ہوتا ہے نا, پہلے بات تو نیو بنا کے نا اس کی بنیادیں کھڑی کر کے چھوڑ دیتے ہیں. چلو انہوں نے تو ابھی پورا بنانا ہے نا.
फिर ऐसे करते हैं कि पूरा बना देते हैं, लेंटर डालना है या आपने उसके ऊपर क्या करना है, टियर गार्डर डालने हैं। टियर गार्डर डालने से लेंटर डालें क्योंकि कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं आएगा, 10-15-20 हज़ार का एक रूम का इनका सिर्फ डिफरेंस होगा, इससे ज़्यादा नहीं होगा क्योंकि हम ये गलतियाँ कर चुके हैं। तो फिर ये है कि फिर आहिस्ता आहिस्ता एक एक रूम, जिस तरह इनका भी एक रूम प्लस्तर है ना, तो जैसे जैसे इनकम आए माशाल्लाह से इनकी काफ़ी ज़्यादा वीडियो चलना शुरू हो गई है, तो एक एक रूम को करते जाएं प्लस्तर, है ना। हाँ जी। तो फिर ये है कि साथ साथ ये कम से कम ये रोज़ वाला ये जो बनाना ये मुश्किल हो जाएगा। जो भी कह रहे थे इधर बरामदे हले नहीं असी बनाने, फिर बाद बरामदे असी बनावांगे ना, तो अब रोज़ तो मिस्त्री नहीं ना बंदा लगा सकता। ज़ाहिर है बच्चियाँ पढ़ रही हैं आगे, फिर वो बड़ी होती जाएंगी, आगे उनकी शादियों के वक्त आ जाना है। तो फिर ये सारी चीज़ें ना कि एक बार ही बंदा जो है ना खड़ा कर ले ना ढांचा, तो फिर बाद में उसको आहिस्ता आहिस्ता तैयार करता जाए। बाकी जी इनकी अपनी मर्जी है, ज़ाहिर उन्होंने अपने हिसाब से बनाना, लेकिन जितनी ईंट निकल आई है ना इनकी, मैं कहती हूँ कमाल हो गया। इन्हें ईंट लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, इतना मतलब कि तोड़ तोड़ैया इनके वाले साहब ने, मतलब कि इतनी वो छोटे छोटे जो कमरे बनाए हुए थे तो बाद में इनके काम आ रही है ना ईंटें। तो ये है जी। बाकी हिबा के कपड़े भी आज आ गया, अब हिबा हो जाए बेफिक्र, अब हिबा को नहीं कोई भी वापस लेके जाएगा। तो मिलते हैं जी नेक्स्ट वीडियो में। अपना ढेर ढेर ख्याल रखिएगा, तो हमें याद रखिएगा।